अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शाहजेब खानजादा। इमरान खान जब अपोजिशन में थे तो अंपायर की उंगली की बात करते थे, इक्तिदार के लिए एस्टैब्लिशमेंट की तरफ देखते थे, और जब इक्तिदार में आ गए तो एस्टैब्लिशमेंट की तारीफें करने लगे, सिविल मिलिट्री ताल्लुकात को तारीखी करार देते रहे, अपोजिशन को दबाने, मीडिया पर पाबंदियां लगाने और अदलिया पर असरअंदाज होने के लिए एस्टैब्लिशमेंट से मदद मांगते रहे। और अब जब इमरान खान की हुकूमत चली गई है और वो दोबारा अपोजिशन में आ गए हैं तो अपने दौर की हर उस गलती को, हर उस ब्लडर को जिसका दिफा नहीं किया जा सकता, उसे सिर्फ एस्टैब्लिशमेंट के खाते में डाल रहे हैं और खुद को बरी जिम्मा करार दे रहे हैं, मगर फिर उसी एस्टैब्लिशमेंट पर दबाव डाल रहे हैं कि वो उनके हक में एक दफा फिर गैर जमहूरी मुदाखलत करके इस हुकूमत को फारिग करे और इंतखाबात कराए, मगर साथ ही अपने दौर की तमाम गैर जमहूरी कार्रवाइयों का मलबा भी इसी एस्टैब्लिशमेंट पर डाल रहे हैं। न सिर्फ ये, बल्कि जो तैनातियां खुद की और जिनकी ओनरशिप भी ली, अब उनकी जिम्मेदारी भी एस्टैब्लिशमेंट पर डाल रहे हैं, जिसमें चीफ इलेक्शन कमिश्नर की तैनाती शामिल है, जिसका नाम खुद इमरान खान ने तजवीज किया और फिर भरपूर दिफा किया, मगर फिर इलेक्शन कमीशन ने जडस्का इलेक्शन में प्रिजाइडिंग अफसरान को अगवा करने और धांधली करने के इल्जाम में तहरीक इंसाफ के खिलाफ फैसला दे दिया तो इमरान खान उनके खिलाफ हो गए और अब दावा कर रहे हैं कि उनका नाम तो एस्टैब्लिशमेंट ने दिया था। इसी तरह जस्टिस फाइज ईसा के खिलाफ रेफरेंस दायर किया, फिर रेफरेंस का भरपूर दिफा किया। जस्टिस फाइज ईसा और उनके खानदान के खिलाफ गलीज मुहिम चलाई गई, मगर आज गलती मान ली कि रेफरेंस एक गलती थी और जिम्मेदारी कहीं और डाल दी। और अब फवाद चौधरी ने अपने दौर में राना सनाउल्लाह के खिलाफ बनने वाले मशहूर मंशियात केस को भी गलत और ज्यादती करार दिया है, लेकिन ओनरशिप नहीं ली है और जिम्मेदारी एस्टैब्लिशमेंट पर डाल दी है। यानी वो 15 किलो हेरोइन का इल्जाम, जिसके लिए तहरीक इंसाफ की हुकूमत के वजीर अल्लाह और रसूल की कस्में खाकर प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करते थे, अब उस केस को ही गलत करार देकर सारी जिम्मेदारी एस्टैब्लिशमेंट पर डाल दी है। राना साहब के साथ जो है वो बिल्कुल उनके साथ ज्यादती हुई और वो केस जो है वो नहीं बनना चाहिए था, बट राना साहब ने तो खुद ही गिला कर लिया था नेशनल सिक्योरिटी कमेटी में। क्या गिला किया था उन्होंने? बस उन्होंने कह दिया था कि वैसे आपने गलत किया हमारे साथ। किसको कह रही? बस कह दिया था राना साहब से बुला के पूछना केस किसने कैसे बना था। ANF के केसेस जिस दिन पॉलिटिशियंस के हाथ में आ गए ना बनाने में, अच्छा ही है, वैसे नहीं है, PTI ने नहीं बनाया गया। अब वो आफरीदी साहब याद नहीं है जो कहते जान अल्लाह ताला को देनी है, उन्होंने हल्फ उठाया प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी, काफी समझ गलत किया। कैबिनेट में जब वो आए ये केस लेके, तो आप जरा पूछे लोगों से, जो मैंने जब बात की थी तो वो जो कंसर्न्ड ऑफिसर थे वो तो कैबिनेट छोड़ के चले गए थे। मैंने तो बिल्कुल मना किया था, मैंने ये कहा, मैंने जब उनसे क्वेश्चन ही किए तो मुझे पता था ये केस बिल्कुल फजूल है। साथ ही तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद उमर ने आज मीडिया से बात करते हुए कहा कि राना सनाउल्लाह के खिलाफ केस तो ANF ने बनाया था, ये सियासी केस नहीं था। जबकि राना सनाउल्लाह का कहना है कि शहजाद अकबर 15 किलो हेरोइन का थैला मेरे लॉज में रखवाना चाहते थे, लेकिन इस्लामाबाद पुलिस ने इनकार कर दिया तो फिर ANF को ये काम दिया गया। राना सनाउल्लाह का मजीद कहना था कि इसमें वजीर आजम इमरान खान बजाते खुद मुलव्विस थे, ANF के लोग भी शामिल हुए और ANF के मुलव्विस होने पर मैंने आर्मी चीफ से शिकायत की है और कार्रवाई का कहा है। तो शहजाद अकबर साहब है, उनके पास ये थैला जो है ये पहले से मौजूद था। 15 किलो हीरोइन का थैला? जी 15 किलो हीरोइन का। और उन्होंने ये कहा कि ये इस्लामाबाद में ना हूँ तो मेरे लॉज में जो है वो रख दिया जाए और बाद में जब मैं आऊँ तो वहां से बरामद कर लिया जाए। ये उस वक्त जो जिम्मेदार थे इस्लामाबाद पुलिस के, उनके साथ ये बात होती रही। उन्हें ये भी कहा गया कि हम आपको वजीर आजम से मिला देते हैं, ये वजीर आजम का हुक्म है, लेकिन उन्होंने जब ये वजन नहीं उठाया तो उसके बाद फिर ये मामला जो है वो ANF के साथ किया गया। मेजर जनरल आरफ मलिक यकीनन वो इनके साथ साजबाज हुए। उन्होंने बाद में जाती तौर पे भी बहुत बड़े मफादात जो है वो उठाए हैं, उनके भी सबूत जो है वो हमारे पास मौजूद हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि ANF के लोग जो है वो बीच में शामिल थे, लेकिन वजीर आजम हाउस मुलव्वस था और वजीर आजम खुद जाती तौर पर जुर्म में शामिल था। मैंने ये शिकवा जो है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से किया, मैं कोई चीजों को जो है वो कोई पकड़ करने वाला या छुपाने वाला नहीं हूँ। मैंने उनसे मिल के भी किया, मैंने तहरीरी तौर पे भी किया, और आप इसके ऊपर जो है वो कार्रवाई करें। और इसमें अदारे की, इसमें यूनिफॉर्म की जो है वो इंसल्ट की गई है। मगर तहरीक इंसाफ इस केस की ओनरशिप नहीं ले रही और सवाल ये उठ रहा है कि इमरान खान की मौजूदगी में ही जब काबीना में पता चल गया था कि ये केस नहीं बनता तो फिर ये केस बनने ही क्यों दिया गया, इसे वहीं क्यों नहीं रोका गया, क्यों राना सनाउल्लाह को कैद में रखा गया और फिर वुज़रा ने क्यों उनका मीडिया ट्रायल किया, इमरान खान ने उन्हें क्यों नहीं रोका। अगर केस सिर्फ एंटी नार्कोटिक्स का था
تو کیوں جب رانا ثناء اللہ کی ضمانت ہونے والی تھی تو ایک واٹس ایپ میسج کے ذریعے جج ہی بدل دیا گیا، اور جب بعد میں ضمانت ہو گئی تو دوبارہ گرفتار کرنے کے لیے کیوں نیب کا کیس ان پر بنا دیا گیا، اور اللہ اور رسول کا نام لے کر رانا ثناء اللہ کے خلاف مہم کیوں چلائی گئی؟ 1 جولائی 2019 کو جب رانا ثناء اللہ کو منشیات اسمگلنگ کے کیس میں گرفتار کیا گیا تھا تو 3 دن بعد 4 جولائی 2019 کو شہریار آفریدی نے اس وقت کے ANF کے ڈائریکٹر جنرل میجر جنرل عارف ملک کے ساتھ نیوز کانفرنس کی اور رانا ثناء اللہ کی گرفتاری سے متعلق تفصیلات بتاتے ہوئے کہا کہ ان کی 3 ہفتوں سے نگرانی ہو رہی تھی اور 3 بار انہیں پکڑنے کی کوشش کی گئی، لیکن گاڑی میں خواتین کی موجودگی کی وجہ سے اخلاقی اقدار کے پیش نظر ایسا نہیں کیا گیا۔ 3 ہفتے رانا ثناء اللہ صاحب کی گاڑی کو، رانا ثناء اللہ صاحب کی موومنٹس کو ہر لیول پر آبزرو کیا گیا، گیج کیا، اس کی فوٹیجز، تمام تر چیزیں ہمارے پاس موجود ہیں۔ 3 دفعہ ان کے ساتھ فیملی ممبر سے فیمیل نہیں روکا گیا۔ سلام ہے پوری ان کی فورس کو، فیملی اور ہمارے نارمز اینڈ ویلیوز کو سامنے رکھے کہ فیمیل ہیں نہیں ابھی ہاتھ ڈالنا۔ اس وقت بھی ہم نے سوال اٹھایا تھا کہ کون سے قانون میں لکھا ہے کہ گاڑی میں منشیات موجود ہو مگر خواتین کی وجہ سے کارروائی نہ کی جائے؟ اس لیے واضح ہوتا ہے کہ مقصد منشیات پکڑنا نہیں بلکہ رانا ثناء اللہ کو پکڑنا تھا، ورنہ خواتین اہلکاروں کے ساتھ کارروائی کر دی جاتی، نہ کہ منشیات کی ترسیل ہونے دی جاتی کوئی گاڑی میں خواتین تھی۔ 4 جولائی کی اسی نیوز کانفرنس میں شہریار آفریدی نے رانا ثناء اللہ کی گرفتاری کے وقت اور منشیات کے ساتھ ویڈیو یا تصویر کے سوال پر کہا کہ تمام ثبوت موجود ہیں لیکن گواہوں کے تحفظ اور ملزمان کے فرار ہونے کے خدشے کے پیش نظر اسے سامنے نہیں لایا جا رہا ہے۔ تمام چیزیں جو آپ کے ذہن میں ہے نا سب کورٹ میں پیش کی جائیں گی۔ ایک چیز آپ ذہن میں رکھیں، ابھی جذبات میں آ کے نام لے لیں اور یہ کریں وہ کریں، وہ جو اس میں تمام ملوث لوگ ہیں، اگر ان کی اولادوں کو کل ہو جائے آپ میں سے کوئی ذمہ داری لے گا؟ خدا کے لیے پلیز، یہ کسی کی زندگی کا سوال ہے، ایک کا نہیں، ان سے بہت سارے، اور ان سے جڑے ہوئے جو نام ہیں آج ہم آپ کو ساری ڈیٹیل دے دیں تو وہ تو کل کو پتہ چلے سارے باہر جانا چلے جائیں۔ ایسا تاثر دینے کی کوشش کی گئی کہ رانا ثناء اللہ کے ساتھ ایک پورا گینگ ملوث ہے اور تفصیلات سامنے لانے پر گینگ کی گرفتاری کا عمل متاثر ہو سکتا ہے، بہت سارے گواہ ہیں جن کی زندگی متاثر ہو سکتی ہے، مگر آج تک نہ تو اس گینگ کا پتہ چلا ہے نہ ہی ان گواہوں کا پتہ چلا ہے۔ اہم بات یہ ہے کہ آج تحریک انصاف اس کیس کا سارا ملبہ اسٹیبلشمنٹ پر ڈال رہی ہے، لیکن اس وقت شہریار آفریدی تسلیم کر چکے تھے کہ تمام تفصیلات سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ شیئر کی گئی۔ جو فوٹیجز، تمام چیزیں جو مجھے DGANF نے دکھائی، جو آپ کے پرائم منسٹر کو دکھائی، ہم اور پھر تمام لیول پر میں ایک بات کر رہا ہوں کہ میں نے جان اللہ کو دینی ہے، اس میں کوئی پرسنل وینڈیٹا نہیں ہے۔ عمران خان نے سب دیکھا تھا، انہیں سب پتا تھا، پھر بھی کیس کا بھرپور دفاع کیا گیا، قسمیں کھائی گئی، کلمہ پڑھا گیا اور کیس کا بار بار دفاع کیا گیا اور کہا گیا کہ جان اللہ کو دینی۔ ثبوت نہیں تھے۔ فواد چودھری کہہ رہے ہیں کہ کابینہ میں پتہ چل گیا تھا کہ کیس جھوٹ ہے، زیادتی ہے، مگر اللہ اور رسول کے نام پر دعوے بڑے بڑے کیے گئے۔ کیس بنتا نہیں تھا، پتا تھا جھوٹ ہے، مگر ہر حال میں ثابت کرنا تھا، اور بات یہاں تک پہنچ گئی تھی کہ رانا ثناء اللہ کا کیس سننے والے لاہور کی انسداد دہشت گردی کی عدالت کے جج مسعود ارشد کو دوران سماعت ہی واٹس ایپ پر کیس کی سماعت سے روکتے ہوئے ان کا ٹرانسفر کر دیا گیا اور ان کی مدت پوری ہونے میں 7 ماہ باقی تھے، لیکن وفاقی وزارت قانون نے رانا ثناء اللہ کے مقدمے کی سماعت کے دوران اچانک انہیں کام کرنے سے روک کر نیا جج نامزد کرنے کی سفارش کر دی۔ یعنی حکومت نے رانا ثناء اللہ کے کیس میں جج بدلنے کی سفارش کی تو سوال یہ اٹھتا ہے کہ وزیر اعظم عمران خان نے یہ ہونے کیوں دیا؟ یعنی ہر طرح کی کوشش کی گئی مگر بات نہیں بنی۔ ہم مسلسل اس کیس پر سوالات اٹھاتے رہے اور یہ حقائق عوام کے سامنے رکھتے رہے۔ اس کیس کے دوران شہریار آفریدی کو 13 سے زائد دفعہ پروگرام میں آنے کی دعوت دی مگر وہ نہیں آئے، لیکن ہمارے پروگرام میں بار بار اس کیس کے میرٹ پر سوال اٹھانے پر شہریار آفریدی غصہ ہو گئے اور ہم پر الزامات لگانا شروع کر دیے۔ شاہ زیب خانزادہ صاحب نے دیکھیں، اللہ اور اللہ کے رسول کا نام اور ذکر اللہ کے فضل کے بغیر کسی کے زبان پہ نہیں آ سکتا۔ اگر میں نے رانا ثناء اللہ کے خلاف کوئی بھی ایسی چیز کی ہو جس سے میں ایک بے گناہ کو ذلیل کروں تو مجھے مرتے وقت اللہ کلمہ نصیب نہ کرے۔ میرے بارے میں ابھی ایک خبر چلائی شاہ زیب خانزادہ نے، اس میں جدھر جدھر میں نے بات کی اس نے یہ کہا کہ میں نے جان اللہ کو دینی ہے۔ تو شاہ زیب خانزادہ صاحب، آپ نے کس کو جان دینی؟ اللہ کو نہیں دینی۔ ہر جگہ سے صرف وہ چیز اٹھائی۔ شاہ زیب خانزادہ صاحب، میرا پرائم منسٹر، میری کیبنٹ، پورا پاکستان جو بھی ڈرگز میں ملوث ہوگا، جتنا بڑا شخص کیوں نہیں ہوگا،
मेरे रब्बे जुल जलाल की कसम, जितनी तनकीद करनी है करो, मैं उसको इब्रत का निशान बनाऊंगा इंशाअल्लाह बेइज़्निल्लाह। लोगों को गुमराह मत करें, चंद पैसों के लिए ईमान बेचते हैं। जिसके बाद हमने शहरियार आफरीदी से दरख्वास्त की कि आप राना सनाउल्लाह पर इल्जामात के तो शवाहिद पेश नहीं कर रहे हैं और प्रोग्राम में नहीं आ रहे हैं, तो हम पर लगाए जाने वाले इल्जामात पर ही प्रोग्राम में आ जाएं और शवाहिद पेश कर दें। हमारे ईमान बेचने के भी सबूत इसी प्रोग्राम में आकर पेश कर दें। लेकिन वो फिर भी नहीं आए और आज तहरीक इंसाफ खुद इस केस को झूठा करार दे रही है, मगर सारी जिम्मेदारी एस्टैब्लिशमेंट पर डाल रही है। और जाहिर है कि एस्टैब्लिशमेंट इस केस में की जाने वाली ज्यादती से बरी जिम्मा नहीं है। जहां इमरान खान इसके जवाबदेह हैं, वहां एस्टैब्लिशमेंट भी जवाबदेह है, क्योंकि साबिक डीजी ANF मेजर जनरल आलिफ मलिक ने शहरियार आफरीदी के साथ बैठकर बड़े बड़े दावे किए थे और वीडियो सबूत मांगने पर कहा था कि ये कोई फिल्म नहीं है, जंग है।